बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन। आज के टॉपिक में हम तेज़ाब गर्दी के मुख्तलिफ वाक़यात को डिस्कस करेंगे और उसके साथ साथ इसकी जो लीगल पोजीशन बनती है और पाकिस्तानी कानून के अंदर इसकी जो सज़ा बनती है उसको भी डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा इस कानून के अंदर जो कमियां हैं, जो खामियां हैं, आज हम इसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान के अंदर अक्सर लोग अपनी दुश्मनी निकालने के लिए दूसरे लोगों के ऊपर तेज़ाब फेंक देते हैं, उनको जख्मी करते हैं, उनको चोट पहुंचाते हैं, या इस तरह के वाक़यात भी रूनुमा होते हैं कि अक्सर नौजवान अपनी मर्जी से किसी लड़की के साथ शादी करना चाहते हैं, लेकिन जब उनका रिश्ता उस लड़की के साथ तय नहीं पाता तो वो गुस्से में आकर उस लड़की के ऊपर तेज़ाब फेंक देते हैं, उसके चेहरे को झुलसा देते हैं। वो चाहते हैं कि उसके चेहरे को मसक कर दें, उसको जख्मी कर दें, उसको अपाहज कर दें, ताकि उसका किसी भी दूसरी जगह पर रिश्ता ना हो सके और वो नौजवान उस लड़की की जिंदगी बर्बाद कर देते हैं। और इस तरह की भी सूरत हाल देखने में आई है कि बाज़ दफ़ा इस तरह होता है कि लड़की लड़के की मंगनी हो चुकी होती है, लेकिन किसी भी वजह से वो मंगनी सर अंजाम नहीं पाती, मंगनी टूट जाती है, तो लड़का गुस्से में आकर लड़की के ऊपर तेज़ाब फेंक देता है ताकि उसकी शादी किसी दूसरी जगह पर ना हो सके। बाज़ ऐसे वाक़यात भी देखने में आए हैं कि अगर किसी वजह से मियाँ और बीवी के दरमियान डाइवोर्स हो जाती है तो खामद अपनी बीवी के ऊपर तेज़ाब फेंक देता है। और बाज़ दफ़ा इस तरह के वाक़यात भी होते हैं कि सिर्फ ये इल्ज़ाम मर्दों के ऊपर ही नहीं है कि वो औरतों के ऊपर तेज़ाब फेंक देते हैं और उनकी ज़िंदगी को बर्बाद कर देते हैं, बल्कि इस तरह के वाक़यात भी काफ़ी हद तक काफ़ी दफ़ा रूनुमा हो चुके हैं कि औरतें भी शोहरों के ऊपर, साबका खामदों के ऊपर, मर्दों के ऊपर तेज़ाब फेंक कर उनको ज़ख्मी कर देती हैं। तो हम सबसे पहले ये डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तानी कानून में इसकी क्या पोजीशन है, इसका कौन सा ऑफेंस बनता है, सेक्शन कौन सा लगेगा, इसकी सज़ा क्या होगी, और बाद में हम ये डिस्कस करेंगे कि इस कानून के अंदर कौन सी खामियां मौजूद हैं। इसके ऊपर पाकिस्तान पिनल कोड का सेक्शन 336A में इसकी डेफिनेशन बयान की गई है और 336B में इसकी पनिशमेंट बयान की गई है। यह है कि अगर कोई शख्स किसी औरत के ऊपर या कोई भी शख्स किसी दूसरे शख्स के ऊपर कोई तेज़ाब फेंकता है, कोई एसिड फेंकता है, या भी कोई भी ऐसा मटेरियल, कोई ऐसा एसिड, कोई ऐसा सब्सटेंस किसी दूसरे शख्स के ऊपर फेंकता है और उसका ये मकसद होता है कि उसको चोट पहुंचा दे, नुकसान पहुंचा दे, उसके जिस्म को गला दे, उसके चेहरे को गला दे, उसके चेहरे को मसक कर दे, तो कानूनी तौर पर 336B के अंदर इसकी जो पनिशमेंट दी गई है वो है लाइफ इंप्रिजनमेंट, उम्र कैद। जो कोई भी शख्स किसी दूसरे शख्स के ऊपर तेज़ाब फेंकेगा, उसको जख्मी करेगा, उसको नुकसान पहुंचाएगा, तो उसको उम्र कैद की सजा दी जाएगी। और इसके साथ कम से कम जो सजा है वो 14 साल से कम नहीं होगी, और इसके साथ कम से कम जो जुर्माना है वो 10 लाख रुपए होगा। तो आज के टॉपिक में हम ये भी डिस्कस करते हैं कि आया कि इस कानून के अंदर क्या खामी है। हालांकि ये कानून काफ़ी सालों से पाकिस्तान के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया जा चुका है और इसके ऊपर अमल दरामद भी हो रहा है। जो कोई भी शख्स इस तरह का कोई ऑफेंस करता है तो उसके खिलाफ FIR का अंदराज होता है, वो प्रोसिक्यूट होता है, उसको सजा दी जाती है। लेकिन फिर भी इसके बावजूद आखिर ऐसी कौन सी वजह है कि ये इस तरह के जो जराइम हैं उनकी रोकथाम नहीं हो रही। इसमें मैं समझता हूं कि जिस तरह की ये कानून साजी की गई है कि तेज़ाब गर्दी के वाक़यात को रोकने के लिए, इसमें मेरा ख्याल है कि मज़ीद कानून साजी करने की ज़रूरत है कि ये एक ऐसा सब्सटेंस है, तेज़ाब एक ऐसा मटेरियल है जो कि एक वेपन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, जो कि दूसरे इंसानों के लिए नुकसान का बायस बनता है, दूसरों को जख्मी करता है, चोट पहुँचाता है, उनकी ज़िंदगी बर्बाद कर देता है। तो ये आम दुकानों के ऊपर, आम बाजारों में, आम छोटी छोटी दुकानों के ऊपर ये बड़ी आसानी के साथ दस्तयाब होता है। हालांकि जिस तरह एक शख्स को अगर कोई वेपन चाहिए होता है, जिस तरह के कोई अगर किसी को कोई लाइसेंस चाहिए हो, पिस्टल का कोई लाइसेंस चाहिए हो, किसी गन वगैरह का, तो उसके जो लीगल रिक्वायरमेंट है वो पूरी करनी होती हैं। लेकिन ये तेज़ाब एक ऐसा वेपन है जो कि चंद रुपयों में आम बाजारों के अंदर मिल जाता है, वो छोटी छोटी दुकानों के अंदर भी पाया जाता है। मैं समझता हूं इसके ऊपर कोई ना कोई ऐसा कानून साजी होनी चाहिए कि ये आम दस्तयाब ना हो। कम से कम इसको जो दुकानदार इसको अपने पास रखते हैं उसके लिए बाकायदा उनके पास लाइसेंस होना चाहिए, और कोई ना कोई ऐसा क्राइटेरिया और मैकेनिज्म होना चाहिए कि वो अगर किसी दूसरे इंसान को उसको फरोख्त करते हैं तो किस तरीके से फरोख्त करें। इसके साथ साथ अभी कुछ दिन पहले एक वाकया रूनुमा हुआ है गुलिस्तान जोहर के अंदर, जिसमें एक खातून सायरा नाम की
اس کی 2012 میں شادی ہوئی اور بعد ازاں میاں بیوی کے درمیان تعلقات خراب ہونے شروع ہو گئے کیونکہ اس کے شوہر کا رویہ ٹھیک نہیں تھا، وہ غیر اخلاقی سرگرمیوں میں ملوث تھا اور وہ اپنی بیوی کو بھی غیر اخلاقی سرگرمیوں میں انوالو کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ اس وجہ سے میاں اور بیوی کے درمیان کلیش پیدا ہو گیا اور بیوی نے اپنے خامند کو چھوڑ کر علیحدگی اختیار کر لی۔ اب بیوی اپنا پیٹ پالنے کے لیے دوسرے لوگوں کے گھروں میں جا کر کام کیا کرتی تھی، لیکن اس بات کا اس کے شوہر کو رنج تھا اور وہ اس سے انتقام لینا چاہتا تھا۔ اس شخص کی بیوی جس کا نام سائرہ تھا، وہ بالکل ایک غریب خاتون تھی، وہ دوسروں لوگوں کے گھروں میں کام کاج کر کے اپنا گزارا کرتی تھی۔ تو اس کے ایک دن اس طرح ایسا واقعہ پیش آیا کہ اس کے خامد نے رستے سے جب وہ گزر رہی تھی، وہ کام کے لیے جا رہی تھی، تو وہ موٹر سائیکل کے اوپر اپنے 2 نامعلوم ساتھیوں کے ساتھ آیا اور اس نے اس کے جسم کے اوپر، چہرے کے اوپر تیزاب پھینک دیا۔ اور اس کے پیچھے یہ بھی وجہ بیان کی جاتی ہے کہ وہ چونکہ عورت اپنے شوہر کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی، اس نے کورٹ کے اندر ایک کیس فائل کیا ہوا تھا تنسیخ نکاح کا، تاکہ وہ اپنے شوہر سے خلاصی حاصل کر لے، لیکن اس کے شوہر نے اس کو اس طرح تشدد کا نشانہ بنایا کہ اس کے جسم کے اوپر تیزاب پھینک دیا۔ اب یہاں اگر ہم یہ بات کرتے ہیں کہ اکثر یہ بات دیکھنے میں آتی ہے کہ مرد ہی عورتوں کے اوپر تیزاب پھینکتے ہیں، مرد ہی عورتوں کے چہرے کو جلسا دیتے ہیں اور ان کے جسم کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ یہ صرف مردوں کی حد تک نہیں ہے، عورتیں بھی کافی حد تک اس طرح کے جرائم میں ملوث ہیں۔ پاکستان کے اندر کافی ایسے واقعات رونما ہو چکے ہیں کہ عورتیں بھی اپنے بعض دفعہ اپنے شوہروں کو نقصان پہنچانے کے لیے، سابقہ شوہروں کو نقصان پہنچانے کے لیے، کسی دوسرے مرد کو نقصان پہنچانے کے لیے اس کے جسم کے اوپر اور چہرے کے اوپر تیزاب پھینک دیتی ہیں۔ ابھی 1-2 مختلف واقعات کو میں یہاں ڈسکس کروں گا۔ یہ ایک واقعہ ہے 5/9/2021 کا، لاہور کے اندر ایک ایسا واقعہ رونما ہوا جس میں میاں اور بیوی کے درمیان کلیش ہو گیا، خامد نے اپنی بیوی کو ڈائیورس کر دیا، ان کے درمیان علیحدگی ہو گئی، لیکن بعد ازاں ان دونوں میاں بیوی نے جو طلاق یافتہ تھے ان کا دوبارہ ان کا آپس میں رابطہ ہوا، تو شوہر نے اپنی بیوی کے ساتھ یہ وعدہ کیا کہ وہ اس کے ساتھ دوبارہ نکاح کر لے گا، لیکن اس سابقہ شوہر نے اپنی اس سابقہ بیوی کے ساتھ نکاح کرنے کی بجائے کسی دوسری عورت کے ساتھ نکاح کر لیا۔ تو اس رنجش کی بنیاد پر اس کی سابقہ بیوی نے اس اپنے سابقہ شوہر کے چہرے کے اوپر تیزاب پھینک دیا۔ آج سے 3 سال پہلے میری ساجد سے شادی ہوئی تھی، ساجد نے مجھے طلاق دی، خود دوسری شادی کر رہا ہے، اس وجہ سے مجھے غصہ تھا، میں نے تیزاب پھینک دیا اس پہ۔ تو اس طرح کے واقعات پاکستان میں کافی دفعہ رونما ہو چکے ہیں۔ تو اس حوالے سے میں ونس اگین اس بات پہ زور دوں گا کہ تیزاب ایک ویپن کے طور پر استعمال ہوتا ہے، اس کی سر عام فروخت کو روکنا ہوگا۔ اگر اس طرح آسانی کے ساتھ ہر شخص کو وہ دستیاب ہوگا تو وہ معاشرے کے اندر مزید بد امنی کا اور انتشار کا باعث بنے گا۔ لوگوں کے لیے یہ بڑا آسان ہو جائے گا کہ بڑی آسانی اور سہولت کے ساتھ اپنی قریبی دکان سے تیزاب خریدا اور کسی بھی دوسرے شخص کو اس کا نشانہ بنا دیا۔ تو اس حوالے سے قانون سازی کرنے کی ضرورت ہے۔ آخر میں آپ سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے قانون کے ساتھ، نئی سٹوری کے ساتھ۔ تو لاسٹ پہ آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیجئے گا تاکہ قانون کے اوپر تمام تر معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔